बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोर्ट कहानी के साथ में हूँ बिशारत राजा और आप देख रहे हैं ऑनलाइन डिजिटल ऑफिशियल टीवी। नाज़रीन, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक अहम केस की समाअत हुई और केस था गिलगित बल्तिस्तान के साबिक चीफ जज जस्टिस राना शमीम के हवाले से जो बयान रोज़नामा जंग और द न्यूज़ में पब्लिश हुई थी और अगले ही 15 नवंबर को और अगले ही दिन यानी 16 नवंबर 2021 को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उस पर सो मोटो ले लिया था और तमाम फरीकैन को अदालत तलब करते हुए उनको नोटिस जारी किए थे। 16 नवंबर को इसकी पहली समाअत हुई, उससे लेकर आगे मुख्तलिफ समाअत इसकी होती रही। आज जो समाअत हुई वो तौहीन अदालत के हवाले से समाअत हुई और केस था इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिनल्लाह की अदालत में। समाअत शुरू हुई तो गिलगित बल्तिस्तान के साबिक चीफ जज राना शमीम, उनके वकील लतीफ़ अफरीदी एडवोकेट, द न्यूज़ के इन्वेस्टिगेटिव एडिटर अंसार अब्बासी और द न्यूज़ के एडिटर आमिर गौरी, पाकिस्तान बार कौंसिल के साबिक वाइस चेयरमैन अमजद अली शाह और दीगर लोग अदालत में पेश हुए। आज अदालत में अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान खालिद जावेद खान भी पेश हुए। जिस वक्त अदालत की कार्रवाई शुरू हुई, समाअत की कार्रवाई शुरू हुई, तो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि मैं पहले ये बात बता देना चाहता हूँ कि ये तौहीन अदालत की कार्रवाई नहीं हो रही, बल्कि ये सीधा इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर मुकदमा है, यानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एहतसाब हो रहा है, ये मेरा एहतसाब हो रहा है। इस बयान अलफी से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के तमाम जजेस के किरदार को मशकूक बना दिया गया है, मुझ समेत, और तमाम जजेस को ये बयान अलफी से ये साबित किया गया कि एक बयानिया, एक नैरेटिव डेवलप किया गया अरसे से कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस जो है वो कंप्रोमाइज्ड है। तो उसके बाद चीफ जस्टिस ने कहा कि क्या बयान हल्फी जो राना शमीम साहब ने इनके मुताबिक सील्ड शुदा लंडन थी वो हमारे यहाँ पहुँच चुकी है, आप इस बयान हल्फी को खोलें। तो राना शमीम के वकील लतीफ़ अफरीदी एडवोकेट ने कहा कि ये बयान हल्फी मेरे मोक्कल की है, बेहतर हो ये होगा कि मेरे मोक्कल इसको खोले, कोई और इसको खोल ले। तो इस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि ये आपकी मोक्कल की बयान हल्फी है तो वही इसको खोलेंगे। तो इस पर अटॉर्नी जनरल ने कहा कि हम असल में ये बात अदालत के सामने ये भी रखेंगे कि ये बयान हल्फी कहाँ लिखा गया और किस ऑफिस में बैठकर लिखा गया। ये पिछले 3-4 दिन से अखबारात में, मीडिया में ये चीज़ें पॉइंट आउट हो रही हैं कि बयान हल्फी कहाँ बैठकर लिखा गया और किसके सामने लिखा गया, किसके सामने इस पर सिग्नेचर हुए। ये भी हम अदालत के सामने ये बात रखेंगे। तो इस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि असल में बयान हल्फी जो है ये सील्ड शुदा है। हमने कहा था कि आप इसे सफारत खाने के जरिए भेजें, लेकिन इन्होंने ये बयान हल्फी कॉरियर सर्वर्स के जरिए भेजा और बयान हल्फी हमें वसूल हुआ, इस पर आप ये खोलें। तो इस पर अटॉर्नी जनरल ने कहा कि बयान हल्फी तो मैं नहीं खोलूँगा, ये जिसका बयान हल्फी है वही खोले। तो इस पर राना शमीम के वकील लतीफ़ अफरीदी एडवोकेट ने अदालत के सामने ये बात रखी कि इसको राना शमीम भी नहीं खोलेंगे। तो इस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि ना अटॉर्नी जनरल इसको खोले और ना राना शमीम इसको खोले, बल्कि ऐसा करते हैं कि एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद को कहते हैं कि वो इस बयान हल्फी को खोलें। जब बयान हल्फी को खोला गया तो इस पर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने राना शमीम से ये बात पूछी, क्या ये बयान हल्फी आप ही का है जो आपके बकौल जो लंदन में पड़ा हुआ था और सील्ड था। तो उन्होंने कहा कि ये बयान हल्फी मेरा ही है और मेरा ही लिखा हुआ है और ये बयान हल्फी लंदन से आया है। ये उन्होंने अदालत को ये बताया कि ये बयान हल्फी मैंने अपनी अहलिया के लिए लिखा था। मुझे ये आज भी उन्होंने ये अदालत के सामने बात रखी कि मुझे ये पता नहीं कि ये पब्लिश कैसे हुआ, ये लीक कैसे हुआ। तो इस पर चीफ जस्टिस ने अंसार अब्बासी साहब जिन्होंने ये स्टोरी पब्लिश की थी, उस स्टोरी के पब्लिश करने से एक भूचाल आ गया था अदालती हलकों में, कानून की दुनिया में। तो उनसे पूछा कि क्या ऐसी स्टोरी आप पब्लिश करेंगे जिसकी कोई इजाज़त ना दे। उन्होंने द न्यूज़ के एडिटर आमिर गौरी से पूछा चीफ जस्टिस ने कि अगर कलभूषण यादव ये कहता है कि मैं बयान हल्फी देता हूँ कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस कंप्रोमाइज्ड है, तो
تو کیا آپ اس کو بھی پبلش کریں گے؟ تو اس پر رانا شمیم نے کہا کہ انصار عباسی صاحب سے پوچھا جائے کہ یہ کیسے لیک ہوا، کیسے یہ اخبارات کی زینت بنا۔ تو اس پر اٹارنی جنرل پاکستان نے کہا کہ رانا شمیم نے توہین عدالت کی ہے، اور یہ بات عدالت کے سامنے ہم ثابت کریں گے کہ انہوں نے یہ پبلش کرنے کے لیے دیا ہے۔ تو اس پر انہوں نے اسلام آباد سابق وائس چیئرمین پاکستان بار کونسل امجد علی شاہ نے یہ بات رکھ کے عدالت کے سامنے کی کہ ہمیں یہ سمجھ نہیں آ رہی ہے جو بات اٹارنی جنرل پاکستان کہنا چاہتے ہیں وہ کیا کہنا چاہتے ہیں۔ تو اس پر چیف جسٹس نے کہا کہ رانا شمیم اپنی اس ایفیڈیوٹ کے متعلق سارا بوجھ انصار عباسی پر ڈالنا چاہتے ہیں۔ تو اس حوالے سے انہوں نے یہ بات کی۔ تو اس پر پاکستان بار کونسل کے سابق وائس چیئرمین امجد شاہ نے عدالت کے سامنے یہ بات رکھی کہ چیف جسٹس صاحب یہ توہین عدالت کی کارروائی اگر بنتی ہے تو آپ کانٹر ایفیڈیوٹ کی بھی بات کریں۔ کانٹر ایفیڈیوٹ سے ناظرین مراد یہ ہے کہ جس میں جسٹس ثاقب نثار کے حوالے سے بات کی گئی ہے کہ جو رانا شمیم نے اپنے ایفیڈیوٹ میں یہ بات کی ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج جو اس وقت جن کے سامنے میاں نواز شریف کا کیس لگا ہوا تھا، تو اس وقت ثاقب نثار نے گلگت بلتستان میں جا کر یہ بات کی تھی کہ میاں نواز شریف کو اس وقت تک عدالت سے باہر نہیں آنے دینا، جیل سے باہر نہیں آنے دینا، اور ان کی بیٹی مریم نواز کو کہ جب تک الیکشن نہ ہو جائیں، جنرل الیکشن 2018 کے انتخابات نہ ہو جائے۔ تو اس پر چیف جسٹس نے کہا کہ اس بیان الفی سے جو بات سامنے آئی، جس جج کے بارے میں یہ کہا گیا اس وقت وہ جج چھٹیوں پر تھے، میں بھی بہت بعد میں اس بینچ میں آیا ہوں۔ تو یہ اسلام آباد کی جو عدالت ہے یہ اپنے فیصلے کرنے میں آزاد ہے۔ اسلام آباد کی عدالت سے جس نے بھی رجوع کیا اس کو ریلیف ملا۔ انہوں نے یہ بات رانا شمیم سے پوچھی، ان کے وکیل لطیف افریدی سے یہ بات پوچھی کہ یہ بتائیں کہ اس ایفیڈیوٹ کا سب سے بڑا بینیفیشری کون ہے۔ اس سے مراد ان کا میاں نواز شریف ہے۔ انہوں نے کہا کہ انہیں بھی اس عدالت سے ریلیف ملا ہے، انہوں نے بھی جب رجوع کیا تھا ضمانت کے لیے تو اسی عدالت سے ریلیف ملا ہے۔ تو اس پر رانا شمیم نے کہا، تو رانا شمیم کے وکیل عبداللطیف افریدی ایڈوکیٹ نے کہا کہ اگر یہ توہین عدالت کی کارروائی بنتی ہے تو پھر اس کے بعد ہم دیکھیں گے۔ تو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ آپ نے اگر یہ توہین عدالت کی کارروائی نہیں بنتی، یہ ذاتی ان کے ڈاکومنٹس تھے، تو آپ نے ان کے اخبارات کے خلاف، انصار عباسی کے خلاف اور نوٹری پبلک جس نے یہ کمپنی اس کے خلاف آپ نے مقدمہ کیوں نہیں کیا؟ تو اس پر عبداللطیف افریدی ایڈوکیٹ نے عدالت کو بتایا کہ یہاں پر توہین عدالت کی کارروائی ہو رہی تھی، اس لیے ہم نے اس پر مقدمہ نہیں کیا۔ تو اس پر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ اصل میں جو ایک عرصے سے نیریٹو بلڈ کیا گیا اسلام آباد ہائی کورٹ کے خلاف، ایک بیانیہ بنایا گیا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کمپرومائزڈ ہیں، وہ دباؤ میں آ کر فیصلے کرتے ہیں، یہ اصل میں اس عدالت کا عوام کا اس عدالت پر سے جو اعتماد ہے اس کو مجروح کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ اس حوالے سے ہم اس کو دیکھیں گے تو 7 جنوری تک عدالت نے 7 جنوری کے لیے تاریخ رکھی اگلی سماعت کے لیے، اور یہ کہا ہے کہ اگلی 7 جنوری کو تمام فریقین پر توہین عدالت کی کارروائی ہوگی۔ تو 7 جنوری تک کیس کی سماعت ملتوی کر دی گئی ہے۔ اگلے پروگرام تک اپنے میزبان بشارت راجہ کو اجازت دیجیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔